बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों 2 दिन के लिए लाहौर गया था। आज इतवार है, आज ही वापस पहुंचा हूं। वहां बड़ी मसरूफियत रही तो अल्हम्दुलिल्लाह वापस पहुंच गया हूं। अब आज जो है 6 अप्रैल है 2025 है, और इस वक्त जायचा जो सबसे पहले हम जैसे हस्ब साबिक इमरान खान साहब का जायचा पढ़ेंगे। आज मैं आपको दलीलें पेश करूंगा कि हमारा जायचा क्या दलीलें दे रहे हैं। पिछली मुतवातर 2 वीडियो में मैंने अर्ज़ किया कि खान साहब को चाहिए कि वो किसी भी डील पे, किसी भी सौदेबाजी पे ना आए। उसकी अब मैं दलील पेश करूंगा कि जायचा कह रहा है, इस वक्त जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अतारद और ज़ोहरा का किरान हो चुका है, और इसमें जो अतारद है वो तो अपने हबूत के खाने में है। मतलब वो तमाम बातें जो डील के नतीजे में लिखी जाएंगी वो बहुत ख़राब हैं। और ज़ोरा यहाँ पे इमरान खान साहब के जायचे का 11वां खाने का मालिक है, और ये यहाँ पे चीख चीख के ये बात कर रहा है कि खान साहब की उम्मीदें और उनके मुताबिक नताइज आने की सिमत में जायचा स्ट्रॉन्ग है। जायचा कमज़ोर नहीं है, जायचा उनका स्ट्रॉन्ग है। अब ये जायचे में जो इस वक्त सूरत हाल है वो शम्स की और मुश्तरी की आपस में पॉजिटिव नज़र है। मतलब शम्स अपनी तमाम तर ताकत दे रहा है मुश्तरी को, और ये जो ताकत है ये क्योंकि सूरज बुर्ज हमल में अपने बादशाह के खाने में, और ये तमाम तर जो अपनी ताकत है और ये दे रहा है मुश्तरी को, और मुश्तरी खान साहब का ज़ाती सितारा है। और आज इस ये जो नज़र कायम है जो कि शम्स की और मुश्तरी की है, इसके साथ ही इसी जायचे में खान साहब के जायचे पैदाइश के नेपचून और कमर की आपस में साथ नज़र है। और ख़ान साहब के जायचे में जो कमर है वो 12वें अपना उनके 9वें खाने में है, और नेपचून इस वक्त उनकी मतलब 5वें खाने में है। प्लूटो उनके जायचे के 3रे खाने में है। तो एस एस्ट्रोलॉजर मेरे ये नुक्ता नज़र है कि ये जो प्लूटो की नेपचून के साथ साथ नज़र है, और नेपचून की जो है वो चाँद के साथ साथ नज़र है। अब ये 2 चीज़ें जो हैं इंतहाई पॉजिटिव हैं, इंतहाई पॉजिटिव। और दूसरी बात ये है कि ये 3 सितारे पॉजिटिव हैं, फिर सूरज और मुश्तरी भी पॉजिटिव हैं। लिहाजा इस वक्त खान साहब का आप समझिए एक बहुत ताकतवर जायचा हो चुका है। अब दोस्त बहुत कमेंट्स करते हैं कि आप कहते हैं ताकतवर हो चुका है, खान साहब जेल में हैं। देखें दोस्तों, बात यह है कि हर बंदे की अपनी सोच समझ है। हम जायचा पढ़ते हैं, हम किसी को ये तो नहीं कह सकते कि हमने जायचा पढ़ दिया वो यूं करेगा। ये दोस्तों अंदाज़ों का, डेटा कलेक्शन का इल्म है। लेकिन जितनी हमने प्रेडिक्शंस की हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी उसी तरफ बातें जा रही हैं। अब आप ज़रा गौर कीजिए कि माजी में जो मैंने अर्ज़ किया था कि इंटरनेशनल लेवल पे इन पे जो दबाव आएगा वो इनकी बर्दाश्त से बाहर हो जाएगा। अब आप देखिए कि इन लोगों की सूरत हाल क्या है। वफ़द भेजे जा रहे हैं, कभी कुछ कहा जा रहा है, कभी कुछ किया जा रहा है, और हुकूमत जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि हुकूमत पाकिस्तान के जायचे में एक धोखे और फ्रॉड के उसमें मुलव्वस नज़र आती है। अब देखिए कौम के साथ एक मजाक हुआ कि पेट्रोल जी 15 रुपये कम हो गया, अब हुआ कुछ भी नहीं। अब मेरे ख़्याल में मेरी बातें अब लोगों को सही समझ आना शुरू हो गई हैं कि यहाँ पे सूरत हाल ये है कि इन लोगों के पास जो इमरान खान के मुखालफिन हैं, ना कोई बात है और ना कोई आप समझिए कि ये कुछ कर सकते हैं। इनका जो जायचा, जो इमरान खान के मुखालफिन का जायचा है वो शदीद मुश्किलात का शिकार है, और ये जो इनका मुश्किल वक्त है अभी आप समझिए कि ये नुक्ता आगाज़ है। माजी में दोस्तों मैंने अर्ज़ किया था कि 5 दिसंबर से जो जायचा है वो ये कह रहा है कि इनकी जो गाड़ी है उसको एक रिवर्स गियर लगेगा, 5 दिसंबर से ये पीछे जाएंगे। आज आप 5 दिसंबर 2024 से लेके आज 6 अप्रैल है 2025 आ गया। आप देखिए हुकूमत ने कोई तरक्की की बात की हो, चले मुझे ना पता चली हो, आपको पता चली हो,
آگے بڑھنے کی بات کی ہو، ہمیں بھی نظر آئے کہ ہاں جی یہ آگے بڑھیں۔ صورتحال ان کی دوستوں ان کے بس سے باہر ہوتی جا رہی ہے، اور یہ میں بات عرض کرتا چلوں کہ ابھی یہ یہاں پہ ایسا نہیں ہے کہ اب آنے والے وقت میں خان صاحب کا ذائچہ پھر کمزور ہوگا۔ ابھی یہ جو ان کے مخالفین کے ذائچے میں زحل جو ہے، ان کو یہ سمجھیے کہ اس کے ساتھ عطارد اور زہرہ بیٹھے ہوئے ہیں، راس جہاں ہے، اب عطارد یہاں سے جانے والا اپنا سوری اب زحل یہاں سے جانے والا ہے۔ آج زحل 25 درجے پہ ہے، 5 درجے اس کے باقی ہیں، اور یہ 5 درجے جو طے کرے گا زحل، اس کے بعد یہ زحل بھی خان صاحب کو طاقت دینے کے لیے پہنچ جائے گا۔ اور اس کی جو پہلی طاقت کی نظر آنی ہے وہ پاکستان کے حال کے خانے میں پلوٹو کے ساتھ پہلی مرتبہ زحل کی طاقتور نظر آنے والی ہے، اور جو ہی مئی کی تقریباً 10 سے میرے خیال میں 13 تاریخ کے درمیان کسی بھی ٹائم جو زحل ہے یہ اپنا بوٹ چینج کر جائے گا۔ تو یہ جو وقت ہے جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ خان صاحب بہت سٹرونگ ہے، مزید سٹرونگ ہونے کی سمت میں چل پڑیں گے، کیونکہ یہ جو ان کو حکومت کو جو سبق ملنا ہے وہ زحل اب دینے کی سمت میں آیا ہے۔ 25 درجے سے 30 درجے تک جو اس نے باقی اپنا سفر طے کرنا ہے، آپ یہ سمجھیے کہ ہمارے آسٹرالوجی کے قاعدے کلی کے مطابق جو سیٹرن ہے، زحل ہے، جب یہ آخری درجات پہ جاتا ہے تو اپنا اثر ضرور ظاہر کرتا ہے۔ تو انہوں نے جو خان صاحب کے خلاف کیا، اب اس کی زد میں یہ آنا شروع ہو چکے ہیں۔ خان صاحب کے ذائچے میں آخری جو میں سمجھتا ہوں کہ سیارگان کی تبدیلی ہے وہ اسی مئی میں ہونی ہے، اور آگے صورتحال جیسے جیسے ستارے آگے جائیں گے ویسے ویسے دوستو ہم اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اپنی بات کریں گے، ستاروں کو پڑھیں گے۔ کرنٹ جو میں آپ سے بات عرض کر رہا ہوں کہ نیپچون نے اپنی تمام تر طاقت پلوٹو کو دینی شروع کی ہوئی ہے، یہ سب سے سلو چلنے والے ستارے ہیں، اور ابھی یہ یاد رکھیے گا کہ جو عطارد ریورس ہے اور جو زہرہ ریورس ہے، زہرہ تو اپنے بادشاہت کے خانے میں ہے، لیکن عطارد جو ہے یہ اپنے حبوط کے خانے میں ہے، فقیر بنا ہوا ہے۔ لہٰذا میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ خان صاحب کو ان پہ 1% بھی ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے، اور یہ ان کے ساتھ خان صاحب کو دھوکہ کر سکتے ہیں مگر ان کو کوئی ریلیف نہیں دے سکتے۔ دوستو یہ اسٹرالوجی ہے، جو ہمارا اندازوں کا علم ہے وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تمام دوستوں کے کمنٹس کا بہت بہت صدقے دل سے شکریہ۔ تو انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں فردر آگے جو ڈیولپمنٹ ہوگی ستاروں کی، ان کی جو نظرات آپس میں باتیں کریں گی، اور جو ہمارا ڈیٹا کلیکشن میں بتائے گا کہ اب کیا سمجھتے ہیں کہ بات کدھر جائے گی۔ لیکن ایک بات طے ہے، کرنٹلی خان صاحب کا ذائچہ بہت سٹرونگ ہو چکا ہے، اب یہ صرف دھوکے اور فراڈ سے بچیں، اپنے موقف پہ ہمیشہ کی طرح ڈٹے رہیں، اور مجھے امید ہے ڈٹے رہیں گے۔ اس کی سب سے بڑی دلیل جو ذائچے میں ہے نا دوستو، وہ یہ ہے کہ سورج اپنی تمام تر طاقت مشتری کو دے رہا ہے۔ آج وہ ان کی نظر ایگزیکٹ قائم ہو چکی ہے، یہ نظر دوستو کل سے لے کے آج تک قائم رہے گی۔ کل کے اندر جو فاصلہ ہے وہ کل کا بیان کریں گے کہ کتنا فاصلہ اور طے ہوا ستاروں کا، اور صورتحال کیا ہے۔ تو انشاءاللہ خان صاحب کا ذائچہ سٹرونگ ہے، ابھی اور سٹرونگ ہونے کی سمت میں جا رہا ہے، اور کوئی مد مقابل نہیں ہے دور دور تک۔ انشاءاللہ جیسے جیسے اب وقت آگے آئے گا، صورتحال تبدیلیوں کی جو میں نے بات کی تھی اس سمت میں ستارے آپس میں کمیونیکیشن کر رہے ہیں۔ خاص کر آج کا جو سب سے بڑا ذائچے میں اعلان ہے، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ پلوٹو کی ساتھ نظر نیپچون کے ساتھ ہے، اور نیپچون کی ساتھ نظر چاند کے ساتھ ہے، جو خان صاحب کے ذائچے کے 9ویں خانے میں بیٹھا ہوا ہے۔ لہٰذا انٹرنیشنل لیول پہ خان صاحب اور افق پہ چمکیں گے، اور انشاءاللہ ان کی شہرت میں اضافہ ہوگا، اور یہ جو موجودہ ان کے مخالفین ہیں، یہ جو بیرون ملک دباؤ جو میں نے آپ سے سب سے پہلے عرض کیا تھا کہ یہ برداشت نہیں کر پائیں گے، اور اب یہ نہیں ہوگا ان سے۔ تو اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ فردر آگے باتیں کریں گے۔